अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, जुमे के दिन का बहुत ही ख़ास वजीफ़ा, बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा। इस वजीफ़े की बरकत से इंशाअल्लाह मेरी माँओं बहनों और जो भी मेरे भाई ये वीडियो देख रहे हैं, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से जुमे के दिन आप ये वजीफ़ा करें। अगर आप जुमे के अलावा ये वीडियो देख रहे हैं किसी दिन, तो आप इंतज़ार कर लें। जैसे ही जुमे का दिन आए तो ये जो वीडियो है, ये जो वजीफ़ा है, आप अपने पास लिख लें। जुमे के दिन आप इस पर अमल करें, ये वजीफ़ा पढ़ें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से आप देखोगे कि इस वजीफ़े की बरकत से आपके रिज़्क़ में ऐसी बरकत होगी कि आप हैरान हो जाओगे। आपके कारोबार में ऐसी बरकत हो जाएगी कि आप हैरान हो जाओगे। रिज़्क़ में बरकत के लिए बहुत ही पावरफुल वजीफ़ा है। इसके अलावा सिर्फ़ ये ही नहीं, बल्कि आप जो भी आपकी दिली जायज़ नेक मुरादें हैं, इंशाअल्लाह वो भी इस वजीफ़ा करने के बाद जो आप दुआ मांगोगे, तो इंशाअल्लाह उस दुआ की बरकत से, इस वजीफ़े की बरकत से आपकी जो मुरादें हैं, जो आपकी दिली नेक जायज़ हाजात हैं, इंशाअल्लाह वो पूरी हो जाएंगी। बहुत ही ख़ास अमल है, कोई इतना बड़ा नहीं है। इसमें जब आप वजीफ़ा करोगे तो तकरीबन 5 से ज़्यादा 5 मिनट लग जाएंगे, ठीक है। तो 5 मिनट के अंदर इंशाअल्लाह आप देखोगे कि अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम से 5 ना लगे तो 10 मिनट के अंदर, ठीक है। अगर कोई तेज़ पढ़ने वाला हुआ तो वो 5 मिनट के अंदर ये वजीफ़ा कंप्लीट हो जाएगा, वरना 10 मिनट अमूमन जो है ना, 10 मिनट के अंदर आपका वजीफ़ा कंप्लीट हो जाएगा। और यकीन माने कि ये 10 मिनट आपकी ज़िंदगी बदल सकते हैं। बहुत ही पावरफुल, बहुत ही कमाल का, और रिज़्क़ में बरकत का, और इसके अलावा जो भी दुआएं हम मांगेंगे, दुआओं को कबूल करवाने वाला वजीफ़ा मैं इंशाअल्लाह आपको बताने वाला हूँ। जुमे के दिन आपने ये वजीफ़ा करना है। वजीफ़े से पहले आपने दुरूद शरीफ पढ़ना है, ठीक है। मैं मुकम्मल अपने बहन भाइयों को तरीक़ाकार बताता हूँ कि किस तरह हमने वजीफ़ा पढ़ना है, कब पढ़ना है और किस तरह पढ़ना है, किस दिन पढ़ना है। मुकम्मल इंशाअल्लाह इस वीडियो के अंदर आपको बताऊँगा। तो सबसे पहले आपको बताता चलूँ उस वजीफ़े बताने से पहले कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लें। मैं आपको इंशाअल्लाह कमाल का, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस चैनल पर आपको वज़ाइफ मिलते रहेंगे, कमाल की वीडियोज़ मिलती रहेंगी। वो उस वक़्त ही मिलेंगी जब आप चैनल सब्सक्राइब कर लोगे, फिर आपको नोटिफिकेशन जो है वो मिलता रहेगा। अगर चैनल सब्सक्राइब ना किया हुआ तो फिर वो नोटिफिकेशन आपकी तरफ नहीं आएगा, ठीक है। तो कोशिश करें चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं दुआ करता हूँ जितनी भी मेरे बहन भाइयों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया हुआ है, मैं दुआ करता हूँ अल्लाह ताला मेरे तमाम बहन भाइयों को हमेशा खुश रखे, हमेशा सलामत रखे, और आप लोगों की तमाम दिली जायज़ नेक जो मुरादें हैं अल्लाह ताला पूरी फरमाए। और जिस नेक मकसद के लिए आप ये वीडियो देख रहे हैं, अल्लाह ताला आपका वो मकसद जल्द से जल्द पूरा फरमाए, ठीक है। तो चलिए अभी चलते हैं वजीफ़े की तरफ। आपने क्या करना है, कब पढ़ना है, किस वक़्त पढ़ना है, मुकम्मल मैं आपको अपने बहन भाइयों को अभी इस वीडियो के अंदर तरीक़ाकार बताने वाला हूँ। तो आपने क्या करना है, सबसे पहले कोशिश करें कि जुमे का दिन हो, ठीक है। अगर आप ये आगे पीछे वीडियो देख रहे हैं किसी और दिन, तो आप कोशिश करें कि जुमे का इंतज़ार कर लें। ये वजीफ़ा लिख लें, कोई इतना बड़ा नहीं है, बिल्कुल छोटा सा है। वजीफ़ा लिख लें या अपने पास या याद रख लें, ठीक है। जैसे ही जुमे का दिन आए, ठीक है, जुमे का दिन जब आए तो आप नमाज के बाद, जुमे की नमाज के बाद भी, या इसके अलावा जो है वो फजर की नमाज के बाद भी कर सकते हैं। इसके अलावा आप जो है वो असर की, मगरिब की, इशा की किसी भी नमाज के बाद आप करना चाहें तो कर सकते हैं। तहज्जुद टाइम अगर करोगे तो फिर भी आप कर सकते हैं, बल्कि उस वक़्त तो इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा मिलने वाला है। अगर आप तहज्जुद टाइम जुमे के दिन इस वजीफ़े पर अमल करते हैं तो इंशाअल्लाह इसका रिज़ल्ट जो है वो आपको बहुत अच्छा मिलने वाला है। लेकिन अगर आप तहज्जुद के टाइम नहीं कर सकते, फजर के बाद कर लें, या जुमे की नमाज के बाद पढ़ लें, या असर के बाद, या ज़ोहर के बाद, या मगरिब के बाद, किसी भी वक़्त आप ये वजीफ़ा पढ़ सकते हैं, ठीक है। तो चलिए अभी चलते हैं वजीफ़े की तरफ। यहाँ तक तो आपको पता चल गया, मेरे बहन भाइयों को समझ आ गया होगा कि किस वक़्त हमने वजीफ़ा करना है। मसलन जुमे का दिन हो
اور ٹائم کا بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ نماز کے بعد آپ نے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ نماز جب پڑھ لیں، نماز پڑھنے کے فوراً بعد آپ نے یہ وظیفہ کرنا ہے، اور انشاءاللہ اس وظیفے کی برکت سے آپ کی جو بھی دلی جائز نیک حاجت ہوگی پوری ہوگی، اور اس کے علاوہ انشاءاللہ میرے بھائیوں میری بہنوں، آپ کے رزق کے اندر، آپ کے کاروبار کے اندر اللہ تعالیٰ ایسی برکتیں عطا فرمائے گا کہ آپ حیران ہو جاؤ گے۔ تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، جب جمعے کی نماز کے بعد آپ نے 11 دفعہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ 11 دفعہ یہ یاد رکھ لیں، اپنے پاس یا تو لکھ لیں یا جو ہے وہ اسے یاد کر لیں۔ 11 مرتبہ آپ نے درود شریف پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ درود شریف آپ کوشش کریں کہ درود ابراہیمی پڑھیں، ٹھیک ہے۔ لیکن اگر آپ درود ابراہیمی نہیں پڑھ سکتے تو کوئی سا بھی درود شریف پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو اچھا رزلٹ ملے، جلد رزلٹ ملے، تو پھر اس کے لیے آپ درود ابراہیمی پڑھیں، وہ درود ابراہیمی جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، ٹھیک ہے۔ یہ والا درود آپ نے کیا کرنا ہے، 11 مرتبہ یہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ ایک تسبیح لے لیں، ٹھیک ہے، تسبیح لے لیں، اور اس پر آپ نے کیا کرنا ہے، ایک دفعہ آپ نے پڑھنا ہے لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، یعنی جو پہلا کلمہ ہے، اور اس کے بعد آپ نے سورہ کوثر انا اعطینا کل کوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر۔ اب ایک دفعہ جب آپ نے کلمہ پڑھا، کلمہ شریف، تو آپ تسبیح کا ایک جو منقہ ہے وہ آپ نیچے گرا دیں، ٹھیک ہے۔ مثلا ایک دفعہ ہو گیا، اب اس کے بعد سورہ کوثر ایک دفعہ پڑھیں، پھر کلمہ شریف پڑھیں، پھر سورۃ کوثر پڑھیں، پھر کلمہ شریف پڑھیں، پھر سورۃ کوثر پڑھیں، ٹھیک ہے۔ انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک ھو الابتر، ٹھیک ہے، یہ والی سورت۔ اب آپ نے 41 مرتبہ سورۃ کوثر پڑھنی اور 41 مرتبہ ہی کلمہ شریف پڑھنا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک دفعہ پہلے کلمہ شریف پڑھیں، پھر سورۃ کوثر پڑھیں، پھر کلمہ شریف پڑھیں، پھر سورۃ کوثر، اسی طرح جب 41 مرتبہ آپ پڑھ لو، ٹھیک ہے، دونوں سورۃ کوثر بھی 41 دفعہ ہو جائے گی اور کلمہ شریف بھی 41 دفعہ ہو جائے گا۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد ایک پوری تسبیح آپ نے استغفر اللہ یہ پڑھنا ہے تسبیح پر، ٹھیک ہے۔ ایک تسبیح اس کی پڑھیں، پھر اس کے بعد آپ جو ہے وہ درود شریف پڑھیں جو آپ نے پہلے درود پڑھا تھا، وہی درود شریف پڑھیں۔ اب یہ ہمارا وظیفہ کمپلیٹ ہو گیا، ٹھیک ہے۔ اب باری ہے کہ اب ہم نے دعا کس طرح مانگنی ہے۔ انشاءاللہ میرے بہن بھائیو، یہ ہمارا وقت لگنا تھا، ٹھیک ہے۔ اب ہمارا وظیفہ جو ہے، جو عمل ہمارا ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ اب اس کے بعد آپ نے اپنے ہاتھوں پر پھونک مارنی ہے اور دعا مانگے، ٹھیک ہے۔ یقین مانے میرے بھائیوں میری بہنوں، اس وظیفے کی برکت سے، اس دعا کی برکت سے آپ دیکھو گے کہ آپ کی دعا اتنی جلد قبول ہوگی کہ آپ نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا، ٹھیک ہے۔ آپ یہ وظیفہ کریں، ٹھیک ہے۔ میں دوبارہ پھر آپ کو بتا دیتا ہوں، 11 مرتبہ درود شریف پڑھ لیں، پھر اس کے بعد آپ جو ہے وہ ایک تسبیح لے لیں، اس پر ایک دفعہ کلمہ شریف اور ایک دفعہ سورۃ کوثر، پھر ایک دفعہ کلمہ شریف، پھر اسی طرح 41 مرتبہ سورۃ کوثر اور 41 مرتبہ ہی کلمہ شریف پڑھ کر اس کے بعد پھر استغفر اللہ کی ایک تسبیح پڑھیں، اور پھر اس کے بعد آپ نے جو ہے وہ میرے بھائیوں میرے بہنوں درود شریف پڑھنا ہے، اور اس کے بعد آپ دعا مانگیں، ٹھیک ہے۔ دعا کوشش کریں کہ اکیلے بیٹھ کر اور تنہائی میں کوئی آپ کے پاس ہو نا، ٹھیک ہے، عاجزی کے ساتھ، انکساری کے ساتھ، کہ میرا مالک جو ہے وہ مجھے دیکھ رہا ہے۔ جب یہ نیت لے کر، یہ سوچ لے کر آپ میرے بھائیوں دعا مانگو گے، اور یہ آپ کا کامل یقین ہو کہ انشاءاللہ اب میرے اس وظیفے کی برکت سے اللہ تعالیٰ میری دعاؤں کو جو ہے وہ قبول فرمائے گا، میری جو مرادیں ہیں اللہ تعالیٰ پوری فرمائے گا، تو انشاءاللہ آپ دیکھو گے جب یہ اس طرح کا آپ عقیدہ لے کر، اس طرح کا ایمان لے کر، اس طرح کا یقین رکھ کر وظیفہ پڑھو گے نا، تو یقین مانو کہ اس کا ایسا رزلٹ آپ کو ملے گا کہ آپ حیران ہو جاؤ گے۔ اور کوشش کریں کہ یہ وظیفہ تہجد کے ٹائم کریں، ادروائز آپ کسی بھی نماز کے ٹائم کر سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے ساتھ ہی نماز کی پابندی کریں 5 وقت کی، تو پھر انشاءاللہ آپ کی دعائیں بہت جلد جو ہے وہ قبول ہوا کرے گی۔ امید ہے کہ آپ کو یہ وظیفہ پسند آئے گا اور اس وظیفے پر آپ ضرور عمل کریں گے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ نیکسٹ اسی طرح کی ویڈیو لے کر، تب تک کے لیے دیجیے اجازت۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔